वो सबसे पहले बात करें ट्रैफिक के जुर्मानों की रफ्तार को ब्रेक लग गई। हुकूमत का मोटरसाइकिल और कार सवारों के लिए बड़ा सरप्राइज। ट्रैफिक जुर्मानों में कमी का तरमीमी बिल मंजूर। मोटरसाइकिल का जुर्माना कम से कम 1000, ज्यादा से ज्यादा 2000 का होगा। रिक्शे का कम से कम चालान 1000 और ज्यादा से ज्यादा 3000 होगा। कार और जीप का चालान 5000 से कम करके 2000 कर दिया जाएगा। मजदा, कोस्टर, मुसाफिर वैन, लाइट व्हीकल्स का जुर्माना 20000 से 7000 होगा। बस गवर्नर के दस्तखत बाकी हैं। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्मानों में कमी की जाए, तजवीज दे दी गई। सूबाई मोटर व्हीकल चौथी तरमीम 2025 ऑर्डिनेंस कसरत राय से मंजूर कर ली गई। ऑर्डिनेंस में सूबाई मोटर व्हीकल 2025 ऑर्डिनेंस तरामीम की हतमी मंजूरी गवर्नर पंजाब देंगे। ऑर्डिनेंस के मतन के मुताबिक मोटरसाइकिल के चंद चालान 2000 से कम करके 1000 रुपए होंगे। मोटरसाइकिल का ज्यादा से ज्यादा चालान अब 2000 रुपए का होगा। रिक्शे का चंद खिलाफ वर्जियों पर चालान 3 से 1000 रुपए कर दिया गया। रिक्शा ड्राइवर्स की संगीन खिलाफ वर्जी पर 2000 जुर्माना होगा। कार और जीप का चालान चंद खिलाफ वर्जियों पर 5000 से कम करके 2000 रुपए हो गया। ट्रैफिक कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी पर गाड़ियों का 5000 जुर्माना बरकरार रहेगा। मोटरसाइकिल, रिक्शे और कार में ओवर स्पीडिंग के जुर्मानों को बरकरार रखा गया। ऑर्डिनेंस के मतन के मुताबिक 2000 सीसी और दीगर लग्जरी व्हीकल्स का जुर्माना 20000 से कम करके 10000 हो गया। 2000 सीसी व्हीकल्स का कम से कम जुर्माना 2000 और ज्यादा से ज्यादा 10000 होगा। मजदा, कोस्टर्स, छोटी मुसाफिर वैन, लाइट व्हीकल्स का जुर्माना 20000 से 7000 कर दिया गया। ट्रक, बसों और दीगर हैवी व्हीकल्स का ज्यादा से ज्यादा जुर्माना 10000 कर दिया गया। लाहौर में मंकी पॉक्स का खतरनाक वार। 18 साल नौजवान रेहान में वायरस की तस्दीक हुई है। में अस्पताल रेड जोन में तब्दील। 4 कन्फर्म और 3 मुश्तबा मरीजों की मौजूदगी ने खतरे की घंटी बजा दी। 7 अफराद जिंदगी और मौत की जंग लड़ने लगे, जबकि मंकी पॉक्स के मरीजों की मजमूई तादाद 33 हो चुकी है। लाहौर में मंकी पॉक्स का खतरनाक वार। म्यू अस्पताल रेड जोन में तब्दील हो गया। 18 साल रेहान मंकी पॉक्स का शिकार हो गया। महकमा सेहत की लेबॉर्ट्री ने तस्दीक कर दी। म्यू अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में 7 मरीज जेरे इलाज हैं, जिनमें मंकी पॉक्स के 4 कन्फर्म और 3 मुश्तबा मरीज शामिल हैं। वाज़ेह रहे कि रवां साल 1 जनवरी से अब तक लाहौर में मंकी पॉक्स के कन्फर्म मरीजों की तादाद 33 हो गई है। सूरज का गजब, आसमान से आग बरसने लगी। लाहौर शदीद तरीन गर्मी की लपेट में आ गया। तेज धूप और जुलसाती लो 40 डिग्री की तपश ने लाहौर को हाई अलर्ट कर दिया। कड़ाके की गर्मी से शहरी बेहाल। उधर लेस्को का जालिमाना वार। शदीद गर्मी में 6 घंटे की लोड शेडिंग मुहिम के बावजूद करोड़ों की बिजली गायब। के 11 फीडर्स पर बिजली डाका 20% से जायद। चोरी का सनसनीखेज इंकशाफ हुआ है। दयानतदार सार्फिन पर बोझ बढ़ गया। सूरज का गजब, आसमान से आग बरसने लगी। लाहौर शदीद तरीन गर्मी की लपेट में आ गया। तेज धूप और झुलसाती लो 40 डिग्री की तपश ने लाहौर को हाई अलर्ट कर दिया। कड़ाके की गर्मी से शहरी बेहाल हो गए। गर्मी की शिद्दत में इजाफा होते ही लेस्को ने भी शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी। लेस्को के सिस्टम से करोड़ों रुपए की बिजली चोरी होने पर लोड शेडिंग का सहारा ले लिया गया। कंपनी के 150 11 केवी फीडर्स पर लाइन लॉसेस की शरह 20% से ज्यादा रिकॉर्ड होने पर 2 से 6 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी गई। जराये ने बताया कि बिजली चोरी की रोकथाम के लिए लेस्को ने 2 से 6 घंटे की लोड शेडिंग शुरू कर दी है। मज़कूरा 11 केवी फीडर्स पर बिजली चोरी की शरह 20% से ज्यादा रिकॉर्ड की गई। वाज़ेह रहे कि लेस्को ने बिजली चोरी पर काबू पाने के बजाय हाई लॉसेस वाले फीडर्स पर लोड शेडिंग शुरू कर रखी है। लेस्को की जानिब से 2 से 6 घंटे की एलानिया लोड शेडिंग का शेड्यूल नाफिजुल अमल किया गया है। पहले पैसे भरें, अब मिन्नतें करें। गैस कनेक्शन के मुंतज़िर लाखों सार्फिन दरबदर। अर्जेंट कैटेगरी में 25,000 जमा करवाने वाले भी ख्वार होने लगे। पैसे लेकर भी कंपनी कनेक्शन देने में नाकाम क्यों है? सार्फिन का सबर जवाब दे गया। लाहौर रीजन के आवाम की कनेक्शन के लिए दुहाई। सोई नॉर्दर्न गैस कंपनी में LNG की बुनियाद पर सैकड़ों सार्फिन के घरेलू कनेक्शन अल्तवा का शिकार हो गए। सार्फिन ने अर्जेंट कैटेगरी की बुनियाद पर 25,000 रुपए के डिमांड नोटिस जमा करवाए। कंपनी ने डिमांड नोटिस जमा होने के बाद सर्वे करके सिक्योरिटी के डिमांड नोटिस का इजरा नहीं किया। सिक्योरिटी का डिमांड नोटिस जारी न होने की वजह से सार्फिन को कनेक्शन नहीं दिए जा सके। वाज़ेह रहे कि वफाकी हुकूमत ने अर्जेंट और मामूल की दरखास्तों पर कनेक्शन देने की मंजूरी दी थी, जिसके तहत सार्फिन को LNG टैरिफ की बुनियाद पर कनेक्शन देने की मंजूरी दी गई थी। मंजूरी मिलने पर सार्फिन की बड़ी तादाद ने कंपनी में दरखास्तें जमा करवा दी थी। गरीब की थाली से नवाला भी छिन गया। चावल की कीमतें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर। चावल 480 से 640 रुपए फी किलो तक जा पहुंचे। तेल और घी की कीमतों को आग लगे। दर्जा अव्वल घी 590 और ऑयल 595 रुपए किलो फरोख्त होने लगे।
शहरी महंगाई की चक्की में पिसने लगे। ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार है। ओपन मार्केट में चावल, घी और ऑयल की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर हैं। तमाम सब्जियों में 20 से 30 रुपए का इजाफा करके बेचा जा रहा है। फलों की कीमतें भी 50 रुपए तक बढ़ा दी गयी। दर्जा अव्वल चावल 480 से 640 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त हो रहा है। दर्जा दोम चावल 320 से 420 रुपए फी किलोग्राम में बेचा जा रहा है। दर्जा सोम चावल 280 से 310 रुपए फी किलोग्राम में दस्तयाब है। चावल अधूरा 260 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त हो रहा है। दर्जा अव्वल घी 590, ऑयल 595 रुपए फी किलोग्राम, दर्जा दोम घी 540, सौम 470 रुपए फी किलोग्राम में बेचा जा रहा है। सब्जियां भी सरकारी कीमत पर दस्तयाब नहीं। नया कच्चा आलू दर्जा अव्वल 20 रुपए की बजाय 40 रुपए, प्याज 50 की बजाय 80 रुपए, टमाटर सरकारी कीमत 60 मगर बाजार में 100, करेला 130, मटर 200 रुपए फी किलोग्राम में फरोख्त हो रहा है। शिमला मिर्च 60 की बजाय 150 रुपए में फरोख्त होने लगी। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से सरकारी कीमतों का इतलाक करवाने का मुतालबा किया है। पंजाब की 3 साला मुआशी कारकर्दगी बेरोजगारी में कमी, शरह 7.3% पर आ गई। फीकस औसतन आमदन में इजाफा हुआ। मालियाती तवाज़ुन में बेहतरी रही। जायजा रिपोर्ट में मईशत में बेहतरी जब मगर रफ्तार तवक्कात से कम रही। 3 साल में कर्जे 6.23 अरब डॉलर तक पहुँच गए हैं। पंजाब अब भी इलाकाई ममालिक से पीछे है। 3 साल में पंजाब की मईशत में बेहतरी हुई मगर रफ्तार तवक्कात से कम रही। 3 साल पहले के मुकाबले में लोगों की औस आमदन में इजाफा हुआ। नए माली साल के बजट से कबल पंजाब की 3 साल मौशी कारकर्दगी की जायजा रिपोर्ट जारी कर दी गई। रिपोर्ट में बताया गया कि पंजाब फीकस आमदन 1536 डॉलर तक पहुँच गई है। 3 साल कबल फीकस औस तकरीबन 1295 डॉलर थी। बेरोजगारी में कमी हुई। बेरोजगारी की शरह 7.3% पर आ गई। 3 साल पहले के मुकाबले में मौशी अशारिये बेहतर मगर चैलेंजेस बरकरार हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में मामूली बेहतरी हुई। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में 0.55 तक पहुंच गया। 3 सालों में कर्जों में इजाफा हुआ। दस्तावेजात के मुताबिक पंजाब पर 6.23 अरब डॉलर का बोझ है। इन सालों में मालियाती तवाज़ुन में 278% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रिपोर्ट में बताया गया कि सूबे की फीकस आमदन में 58% का फर्क रहा। लाहौर की अजमत रफ्ता की वापसी, माल रोड फिर बनेगी पेरिस। 104 कदीम इमारतों का हुलिया बदलने की तैयारी। पीएमजी चौक से चेरिंग क्रॉस तक तारीखी विरसे को बहाल किया जाएगा। शाहदीन मंजिल और अहमद पेंशन समेत 104 इमारतों को चमकाया जाएगा। गुलाम रसूल बिल्डिंग, जमान प्लाजा भी शामिल है। लाहौर में माल रोड की तारीखी इमारतों की बहाली का बड़ा मंसूबा शुरू कर दिया गया। मंसूबे के तहत पीएमजी चौक से चेरिंग क्रॉस तक बरतानवी दौर की इमारतों को उनकी असल हालत में बहाल किया जाएगा। मजमूई तौर पर 104 इमारतों की निशानदही कर ली गई। इमारतों के बैरूनी फसाद को यकसा और जाज़बे नजर बनाया जाएगा। मंसूबे में गुलाम रसूल बिल्डिंग, इशराम, शाहदीन मंजिल, अहमद मेंशन, जमान प्लाजा, खालिद सेंटर, ज़ियाउद्दीन बिल्डिंग शामिल है। करपा राम बिल्डिंग, धोनी मेंशन और जॉन बिल्डिंग भी मंसूबे में शामिल हैं। तारीखी विरसे की बहाली इस अमल में वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी जिले इंतजामिया को तकनीकी मुआवनत फराहम करेगी। पंजाब हुकूमत का असातिज़ा के लिए ई बाइक स्कीम शुरू करने का फैसला। सीएम पंजाब ई बाइक टीचर स्कीम के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें जल्द शुरू होंगी। दूसरी जानिब खिलाड़ियों को ई बाइक्स दिए जाएंगे। महकमा खजाना ने एथलीट्स को ई बाइक देने का बजट जारी कर दिया है। पंजाब हुकूमत ने असातिज़ा के लिए ई बाइक स्कीम शुरू करने का फैसला कर लिया। सीएम पंजाब ई बाइक टीचर स्कीम के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें जल्द शुरू होंगी। दरख्वास्त के लिए CNIC सर्विस सर्टिफिकेट और ड्राइविंग लाइसेंस लाजमी होगा। ई बाइक स्कीम के लिए पासपोर्ट साइज तस्वीर भी दरकार होगी। दरख्वास्त जमा करवाने के बाद तस्दीक की स्लिप डाउनलोड करना लाजमी होगा। तस्दीक के बाद पंजाब टीचर्स फाउंडेशन की जानिब से SMS या ईमेल के जरिए इत्तला दी जाएगी। पंजाब ई बाइक स्कीम में बाइक की कीमत 2 से 2.5 लाख रुपए तक होगी। हुकूमत की जानिब से 30 से 40% सब्सिडी फराहम की जाएगी। बाकी रकम असातिज़ा आसान इकसात में 2 से 3 साल में अदा करेंगे। ई बाइक की माहाना किस्त 3600 से 4200 रुपए तक मुतवक्के है। दूसरी जानिब खिलाड़ियों को ई बाइक्स दिए जाएंगे। महकमा खजाना ने एथलीट्स को ई बाइक देने का बजट जारी कर दिया। ई बाइक्स देने के लिए 30 करोड़ रुपए का बजट जारी किया गया है। महकमा खजाना ने ये बजट ऑनलाइन कर दिया। महकमा खजाना ने डिलीवरी ऑफ एजुकेशन सर्विस के लिए 11 करोड़ 50 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। महकमा खजाना ने महकमा स्पोर्ट्स को बजट जारी कर दिया। सूबाई महकमों का किरदार रेगुलेटरी और निगरानी तक महदूद। शहरी निज़ाम इख्तियारात पर नई सिफारशात हुकूमत को पेश। सूबे में शहरी निज़ाम का पावर स्ट्रक्चर बदला जाएगा। सूबाई महकमों के किरदार में बुनियादी तब्दीली का हतमी फैसला काबीना करेगी। सूबे में शहरी निज़ाम का पावर स्ट्रक्चर बदला जाएगा। नई तब्दीली से शहरी और बल्दियाती इख्तियारात मकामी हुकूमतों को दिए जाएंगे। पंजाब सूबाई महकमों का किरदार रेगुलेटरी और निगरानी तक महदूद करने की तैयारी कर ली गई। लोकल गवर्नमेंट डेवलपमेंट अथॉरिटीज और सूबाई इदारों के इख्तियारात में तब्दीली होगी। पंजाब
پنجاب کے شہری نظام میں اختیارات پر نئی سفارشات حکومت کو پیش کر دی گئی۔ صوبائی محکموں کے کردار میں بنیادی تبدیلی کا حتمی فیصلہ کابینہ کرے گی۔ اصلاحات سے شہری نظام بہتر اور عوامی سہولیات میں بہتری آئے گی۔ ذرائع کے مطابق شہری مسائل کی بڑی وجہ اداروں کے اختیارات کا آپس میں ٹکراؤ ہے۔ طلبہ 4 سال میں 6 مرتبہ امتحان دے سکیں گے۔ امتحانی مواقع 4 سے بڑھا کر 6 کر دیے گئے۔ میٹرک اور انٹر کے طلبہ کو اضافی چانس دینے کا فیصلہ۔ اضافی چانسز کا اطلاق تمام بورڈز اور گروپس پر ہوگا۔ میٹرک، انٹر اور او اے لیول کے طلبہ بھی مستفید ہوں گے۔ طلبہ 4 سال میں 6 مرتبہ امتحان دے سکیں گے۔ پنجاب بھر میں طلبہ کے لیے تعلیمی بورڈز نے امتحانی مواقع بڑھا دیے۔ امتحانی مواقع 4 سے بڑھا کر 6 کر دیے گئے۔ میٹرک اور انٹر کے طلبہ کو اضافی چانس دیا جائے گا۔ اضافی چانسز کا اطلاق تمام بورڈز اور گروپس پر ہوگا۔ میٹرک، انٹر اور او اے لیول کے طلبہ بھی مستفید ہوں گے۔ اضافی مضامین دینے والے امیدوار بھی پالیسی میں شامل ہیں۔ واضح ہے کہ طلبہ کو موجودہ سلیبس کے تحت ہی امتحان دینا ہوگا۔ تعلیمی بورڈ کا کہنا ہے کہ طلبہ کی آسانی کے لیے تعلیمی میدان میں طلبہ کے لیے بڑا ریلیف کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سرکاری اسکولوں میں 43,000 انرولمنٹ کم ہونے کا انکشاف۔ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کے افسران پر برہمی کا اظہار۔ روزانہ اوسطاً 1200 سے زائد طلبہ کے داخلے کم ہونے لگے۔ داخلوں کا ہدف 6,93,000، انرولمنٹ 5,66,000 رہی۔ کمزور مانیٹرنگ اور ناقص حکمت عملی پر ایجوکیشن اتھارٹی برہم ہے۔ لاہور کے سرکاری اسکولوں میں داخلوں میں کمی ہوئی۔ سرکاری اسکولوں میں 43,000 سے زائد داخلوں میں کمی کا انکشاف ہوا ہے۔ انرولمنٹ کم ہونے پر ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی جانب سے برہمی کا اظہار کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 16 روز میں 18,000 سے زائد طلبہ کے داخلوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ روزانہ اوسطاً 1200 سے زائد طلبہ کے داخلے کم ہونے لگے۔ داخلوں کا ہدف 6,93,000 جبکہ موجودہ انرولمنٹ 5,66,000 ہے۔ سی ای او ایجوکیشن لاہور نے متعلقہ افسران سے وضاحت طلب کر دی ہے۔ کمزور مانیٹرنگ اور ناقص حکمت عملی پر ایجوکیشن اتھارٹی نے برہمی کا اظہار کیا۔ اسلحہ لائسنس کے نظام میں بڑی تبدیلی۔ نادرا نے نئی پالیسی نافذ کر دی۔ شہریوں کو اب مکمل 5 سالہ مدت کا فائدہ ملے گا۔ اب اسلحہ لائسنس کی ہر سال تجدید نہیں کروانی پڑے گی۔ شہریوں کو مکمل 5 سالہ مدت کا فائدہ ملے گا۔ اسلحہ لائسنس کے نظام میں بڑی تبدیلی کر دی۔ نادرا نے نئی پالیسی نافذ کر دی۔ پرانے نظام کے تحت تمام لائسنس کی میعاد ہر سال 31 دسمبر کو ختم ہو جاتی تھی، جس کے باعث ایک ہی وقت میں بڑی تعداد میں تجدید کی درخواستیں جمع ہوتی تھی۔ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ نادرا کے مطابق سابقہ نظام میں تاخیر سے درخواست دینے والے شہری اپنی مکمل مدت سے محروم رہ جاتے تھے۔ تاہم نئے نظام کے تحت اسلحہ لائسنس تاریخی اجرا یا تجدید سے 5 سال تک مؤثر رہے گا۔ حکام کا کہنا ہے کہ تجدید کا عمل اب مرحلہ وار ہونے سے سسٹم پر بوجھ کم ہوگا اور شہریوں کو قطاروں، تاخیر اور غیر ضروری مشکلات سے نجات ملے گی۔ پاک آئی ڈی ایپ کے ذریعے گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر کروانے والے ہزاروں شہری اور اوورسیز رل گئے۔ پاک آئی ڈی ایپ کی انٹیگریشن مکمل نہ ہونے کی وجہ سے ہزاروں گاڑیوں کی ٹرانزیکشنز رک گئیں۔ نادرا اور ایکسائز سسٹم کو 2 ماہ گزرنے کے بعد بھی فعال نہ کر سکے۔ شہریوں اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے گاڑی کی خریداری اور ٹرانسفر پر دی گئی سہولت زحمت بن گئی۔ محکمہ ایکسائز نے نادرا کے تعاون سے گاڑیوں کی خرید و فروخت پر بائیو میٹرک پاک آئی ڈی ایپ کے ذریعے فروری میں آغاز کیا تھا۔ ایپ کے ذریعے پاکستانی بیرون ملک بیٹھ کر بائیو میٹرک کروا کے رجسٹریشن اور ٹرانسفر کروا سکتے تھے۔ گاڑی کی ٹرانسفر اور رجسٹریشن پر پاک آئی ڈی ایپ کے ذریعے بائیو میٹرک کروانے والوں کی ٹرانزیکشنز مکمل نہیں ہو رہی۔ پاک آئی ڈی ایپ پر بائیو میٹرک کے سسٹم میں فعال نہ کرنے سے شہریوں کو اضافی ٹرانسفر فیس بھی برداشت کرنا پڑ رہی ہے۔ سہولت مراکز میں بائیو میٹرک کروانے والوں کی ٹرانزیکشن مکمل ہو رہی ہیں۔ نادرا کی پاک آئی ڈی ایپ میں گاڑی کا نمبر، چیسس نمبر اور مالک کا نام ڈال کر بائیو میٹرک کروائی جانی ہے۔ ڈی جی ایکسائز کی جانب سے متعدد بار نادرا حکام کو مراسلے لکھنے کے باوجود ایشو کو حل نہ کیا جا سکا۔ اوورسیز کی جانب سے ڈی جی شکایت سیل میں سینکڑوں شکایات درج کروائی گئی ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں اہم قانون سازی، 7 مسودہ قانون کی منظوری۔ محکمہ اقلیتی امور انسانی حقوق کے متعلق سوالات کے جوابات پر اسپیکر پنجاب اسمبلی سمیت حکومتی اور اپوزیشن ارکان محکمے پر برہم۔ اقلیتی برادری کے چیک کیش نہ ہونے پر اسپیکر نے کل رپورٹ طلب کر لی ہے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 2 گھنٹے 5 منٹ کی تاخیر سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی زیر صدارت شروع ہوا۔ نقطہ اعتراض پر بات کرتے ہوئے حکومتی رکن امجد علی جاوید نے گریڈ 1 سے 16 تک کی سرکاری نوکریوں کو ختم کرنے کو ظلم قرار دیتے ہوئے ایوان میں اس مسئلے پر بحث کا مطالبہ کر دیا۔ 30,300 اسامیاں گریڈ 1 سے گریڈ 16 تک ختم کر دی۔ اب دوسرے محکموں میں بھی یہ پریکٹس ہونے جا رہی ہے۔ جو حالات اس وقت لوگوں کے روزگار کے ہیں،
काम तो ये होना चाहिए कि ज्यादा लोगों के लिए असामियां, रोजगार, फिर ये सारी उस क्लास की है जो हैवनार्स हैं, क्लास 4 है, क्लर्क हैं, जिन्होंने अपनी उम्मीद, लोगों ने, गरीबों ने अपने बच्चे पढ़ा के एक उम्मीद कायम की थी कि ये कहीं नौकरी इसे मिल जाएगी। महकमा अक़लियती उमूर और इंसानी हुकूक के सवालात के जवाबात के दौरान हुकूमती अक़लियती रुकन क्रिस्टोफर फेल्बोस ने महकमे के दफ्तर के लिए हासिल की जाने वाली इमारत के किराए में करप्शन का इल्जाम लगाया। स्पीकर की जानिब से इल्जाम का सबूत तलब किया गया। पूछा है कि क्या इस महकमे का दफ्तर किराए की बिल्डिंग में है? जी सर। तो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहबा ने आपको बताया कि जी हाँ किराए की बिल्डिंग में है। जी सर। तो ये तो दुरुस्त जवाब सर है। नहीं, मैं बेजुज पे बात कर रहा हूं, आप अलफ जुज की बात कर रहे हैं। मैंने कहा था कि महकमे की बिल्डिंग के किराए की मद में पंजाब हुकूमत को करोड़ों का नुकसान हो रहा है, जिसका जवाब उन्होंने फरमाया है कि ये दुरुस्त नहीं है। इसी दौरान हुकूमती रुकन ताहिर परवेज ने अक़लियतों को दिए जाने वाले इमदादी चेक बाउंस ईवान में पेश कर दिए। स्पीकर ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि अक़लियतों के साथ मजाक मत करें। इस अहम मसले पर कल ईवान में रिपोर्ट पेश की जाए। ईवान में सोशल सिक्योरिटी, पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज, पंजाब फॉरेंसिक साइंस, सूबाई मोटर गाड़ियों के तरमीमी बिल समेत मुतादिद बिल्स मंजूरी के लिए पेश किए गए। एजेंडा मुकम्मल होने पर डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल चनर ने इजलास जुमेरात की सुबह 11 बजे तक मुलतवी कर दिया। कैमरामैन राना अजहर के साथ हसन अली, सिटी 42। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का सूबे में जराइम की शरह में इजाफे पर नोटिस। इजलास में जराइम के वाक़यात की वीडियोज़ शेयर करके शुरका को दिखाकर सख्त बरहमी का इजहार किया। मुतल्लिका पुलिस अफसरान से हालिया वाक़यात पर बात पुरस की। इजलास में जराइम रोकने के लिए पेशगी इक़दाम पर काम करने का हदफ मुकर्रर किया गया। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ ने शेखपुरा और फैसलाबाद में जराइम कंट्रोल न होने पर मुतल्लिका अफसरान की सरजनिश की है। RPOs और DPOs को CCD से भरपूर ताउन की हिदायत जारी की। वज़ीर आला कार्डियक सर्जरी और चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम्स के हवाले से इजलास हुआ। वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ ख्वाजा सलमा रफ़ीक ने सदारत की। वज़ीर आला कार्डियक सर्जरी और चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम्स के हवाले से सूबाई वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ ख्वाजा सलमा रफ़ीक की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ अजमत महमूद, स्पेशल सेक्रेटरी डेवलपमेंट अहमद कमाल मान, CEO पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी डॉक्टर अली रज़ाक ने शिरकत की। COO शमशाद अली खान, मियां मोनीब हसनात और दीगर अफसरान शरीक हुए। इजलास में सेहत के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट से मॉनिटरिंग फ्रेमवर्क, सर्विस डिलीवरी और मरीजों की सहूलत की खातिर उठाए गए इक़दामात बारे ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वज़ीर तामीरात और मवासात मलिक सुहेब अहमद भरत की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनाकिद हुआ। शाहराहों की तामीराती रफ्तार और काम के मायार का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास में रोड रिस्टोरेशन प्रोग्राम के तहत तामीर होने वाली शाहराहों की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी CNW राता जहांगीर अनवर, स्पेशल सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी, चीफ इंजीनियर्स और एक्सियंस ने ऑनलाइन शिरकत की। सूबाई वज़ीर को आगाह किया गया कि रोड रिस्टोरेशन प्रोग्राम की 86 में से 57 स्कीमों पर काम जारी है। सुबह भर में 1951 किलोमीटर तवील शाहराहों की मरम्मत की जा रही है। प्रोग्राम की मजमूई फिजिकल प्रोग्रेस 76.71% तक पहुंच चुकी है। सूबाई वज़ीर मलिक सुहेब अहमद भरत ने ओकाड़ा, बहावल नगर, साहिवाल और मरी के एक्सियंस को कारकर्दगी बेहतर बनाने की हिदायत जारी की है। सूबाई वज़ीर तवानाई मलिक फैसल अयूब खोकर की ज़ेर सदारत अहम इजलास मुनाकिद हुआ। सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत जारी और नई तरक्याती स्कीमों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में सेक्रेटरी तवानाई अजमल भट्टी और मुतल्लिका अफसरान ने शिरकत की। पब्लिक सेक्टर बिल्डिंग्स और ओकाड़ा में वाटर सप्लाई के ट्यूबवेल्स की सोलराइजेशन पर भी तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सूबाई वज़ीर ने 17 ट्यूबवेल्स पर सोलराइजेशन का काम जून तक मुकम्मल करने का टास्क दे दिया है। ब्रीफिंग में बताया गया कि रवां साल 10 तहसील हेडक्वार्टर्स शामिल हैं। वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक की ज़ेर सदारत मसाली गाँव प्रोग्राम का जायजा इजलास। ज़िशान रफ़ीक बोले, वाटर सप्लाई, सीवरेज और गलियों की तामीर से 40 लाख आबादी को फ़ायदा होगा। वज़ीर बल्दियात ज़िशान रफ़ीक ने कहा कि मसाली गाँव वज़ीर आला मरीम नवाज हुकूमत का अहम प्रोग्राम है, जिसके तहत पहले मरहले में 485 देहात में तरक्याती स्कीमों पर काम शुरू हो चुका है। सूबाई वज़ीर सिविल सेक्रेटेरिएट में मसाली गाँव प्रोग्राम के हवाले से जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट शकील अहमद मियाँ और स्पेशल सेक्रेटरी अरशद बेग ने शिरकत की। वासा पंजाब में अवामी शिकायत के बरवक्त अजाले के लिए ई पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया गया है। सूबाई वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासिन ने ई पोर्टल का डिजिटल इफ्तिताह किया। चेयरमैन पंजाब वासा चौधरी शेर अली, पार्लिमानी सेक्रेटरी बैरिस्टर सुल्तान बाजवा और सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल भी हमरा थे। सूबाई वज़ीर हाउसिंग ने कहा है कि पंजाब में पहली बार तमाम अज़ला के फील्ड ऑपरेशन की डिजिटल निगरानी यकीनी बनाई गई है। कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम और 1334 हेल्पलाइन के जरिए शिकायत का बरवक्त अजाला मुमकिन होगा।
گورنمنٹ گریجویٹ کالج فراویمن سمناباد کا 27واں کنووکیشن تقریب میں 795 طالبات کو ڈگری اور نمایاں کارکردگی پر اعزازات سے نوازا گیا۔ ڈائریکٹر کالجز لاہور ڈویژن اسد مختار ملک نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ پرنسپل ڈاکٹر عارفہ زرین، وائس پرنسپل وجیہہ مریم، کنٹرولر امتحانات افشین قریشی اور ممبر کنووکیشن انچارج ڈاکٹر سمیرہ مختار سمیت فیکلٹی ممبران اور طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کنووکیشن میں 795 طالبات کو ڈگریاں دی گئیں، جن میں 400 طالبات کا تعلق آرٹس جبکہ 395 کا تعلق سائنس سے تھا۔ تقریب کے دوران 21 طالبات کو گولڈ میڈلز، 23 کو رول آف آنرز جبکہ 6 طالبات کو میرٹ سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا گیا۔ ڈائریکٹر کالجز لاہور ڈویژن اسد مختار ملک کا کہنا تھا یہ ادارہ معیاری تعلیم کی فراہمی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اور آج کی یہ تقریب طالبات کی کامیابیوں کا جشن ہے۔ This is not end. ابھی آپ کے ٹیچرز نے، آپ کے پیرنٹس نے آپ کو ایک پراپر پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جس کے اوپر آپ نے اپنی انیشیل رننگ پوری کی اینڈ یو became you are ready to have possessed such abilities, such capabilities کہ آپ now it's time to fly. So please don't stop. پرنسپل ڈاکٹر عارفہ زرین کا کہنا تھا کہ ہمارے طالبات نے جس محنت اور لگن کا مظاہرہ کیا ہے وہ قابل تحسین ہے، یہ کامیابی ان کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ سال 2025 میں ہمارے کالج کی طالبات نے مختلف کالجز اور اداروں میں منعقدہ مقابلہ جات میں شرکت کر کے حسن قرات، نعت خوانی، اسلامی مذاکروں، ملی نغموں، مباحثوں، انگریزی اور اردو تقریری مقابلہ جات میں، سائنس اور کھیل کے میدان میں بھی انفرادی اور اجتماعی انعامات، ٹرافیاں اور شیلڈز حاصل کی، جو ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے۔ گولڈ میڈل حاصل کرنے والی طالبات نے اپنی کامیابی پر خوشی کا اظہار کیا۔ آج میں بہت خوش ہوں، اوبیسلی میری سکسیس کا دن ہے۔ پوری میری جو میں نے جرنی کی تھی اس کے لیے کافی ایفرٹس تھے اس کے پیچھے، جس میں سب سے پہلا رول اللہ تعالیٰ کی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی ہیلپ کے بعد اس کے بعد ایک کامیابی کا کریڈٹ میرے پیرنٹس کو جاتا ہے۔ میں نے گولڈ میڈل لیا ہے تو یہ میرے لیے بہت بڑا دن ہے اور یہ ادارہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ جگہ ہے جہاں پر میں نے اتنی بڑی کامیابی حاصل کی ہے، اور اس تمام کامیابی کا سہرا میرے انسٹیٹیوشن، میری تمام ٹیچرز اور میرے پیرنٹس اور میرے فرینڈس کو جاتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر مہمانان گرامی میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ گنگا رام اسپتال میں محکمہ بہبود خواتین کے تحت ڈے کیئر سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ ڈے کیئر سینٹر کا مقصد ورکنگ ویمن کو بہتر سہولیات فراہم کرنا ہے۔ ڈے کیئر سینٹر کا افتتاح پارلیمانی سیکریٹری سعدیہ تیمور نے کیا، جبکہ ڈائریکٹر ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ طارق خان نیازی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر آپریشنز حافظ محمد عثمان، وائس چانسلر خالد مسعود گوندل اور ڈین فیکلٹی آف انڈر گریجویٹ پروفیسر بلقیس شبیر نے بھی شرکت کی۔ پارلیمانی سیکریٹری سعدیہ تیمور کا کہنا تھا کہ ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کا ہدف پورے پنجاب میں 650 ڈے کیئر سینٹرز قائم کرنا ہے۔ میں بہت شکر گزار ہوں سی ایم پنجاب کی کہ یہ ان کا اسپیشل انیشیٹو ہے، جس کے تحت آج ہمارا 321واں جو ہے وہ بنا ہے ڈے کیئر سینٹر، اور گوندل صاحب کے بھی بڑے مشکور ہیں کہ انہوں نے بہت اچھی ہمیں جگہ دی، اور الحمدللہ اب ہماری یہ جو ڈاکٹر بہنیں ہیں یہ بڑا کمفرٹیبل ہو کے اپنے بچوں کے ساتھ اپنے پروفیشن کو ٹائم دے سکیں گے۔ وائس چانسلر خالد مسعود گوندل کا کہنا تھا ڈے کیئر سینٹر ہسپتال کے اسٹاف کے لیے ایک بڑی سہولت ہے اور اس سے کام کرنے والی خواتین کو بہت فائدہ ہوگا۔ خیر الناس من ینفع الناس، انسانوں میں بہترین وہ جو انسانیت کی نفع رسانی کے لیے کام کرے۔ آج کے ڈے کیئر سینٹر کی اناگریشن یہ اس کی عملی مثال ہے۔ اس سے پہلے ڈائگنوسٹک فیسلٹی، سی ٹی اسکین اینڈ ادرز جس میں کرنٹ پنجاب گورنمنٹ نے ہیلپ کی۔ وائس چانسلر خالد مسعود گوندل نے یونیورسٹی اور ہسپتال کے انتظامی امور پر سعدیہ تیمور کو بریفنگ دی۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ 10ویں شالمار انٹرنیشنل کانفرنس کا تیسرا روز پوسٹ گریجویٹ کمپٹیشن کا انعقاد۔ بہترین مقالہ جات پر انعام دیے گئے۔ مختلف شعبوں میں پوسٹ گریجویشن کے جدید رجحانات پیش کیے گئے۔ انڈر گریجویٹس کی رہنمائی کے لیے لیکچرز، پوسٹرز کی نمائش کی گئی۔ 10ویں شالمار انٹرنیشنل کانفرنس کے تیسرے روز انڈر گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ طلبہ کی جانب سے ریسرچ پیپرز پیش کرنے کے ساتھ پوسٹر نمائش کا اہتمام کیا گیا۔ بہترین مقالہ جات پر انعامات بھی دیے گئے۔ پروفیسر عدیلہ شاہد کا کہنا ہے کہ ملک بھر سے میڈیکل کالجز کے انڈر گریجویٹ طلبہ نے اپنی ریسرچ پیش کی اور پوسٹر نمائش کا انعقاد کیا۔ انڈر گریجویٹ جو ہیں ہمارے پورے پاکستان سے پارٹیسپیشن تھی، اسپیشلی فرام دا لاہور، اسلام آباد، ملتان،
کھاریاں میڈیکل کالج اینڈ گوجرانوالہ میڈیکل کالج. اس کے علاوہ اور بھی کچھ میڈیکل کالجز تھے. بہت سارے بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا. there were 21 اورل پریزنٹیشنز جس میں اورلی بچوں نے پریزنٹ کیا اینڈ there were 50 پوسٹر پریزنٹیشنز. اور بچوں نے ڈفرینٹ ٹاپکس پہ پریزنٹیشنز دی. موسٹ آف دا ٹاپکس ور آف کرنٹ ہاٹ ایشوز. کانفرنس کی چیئرپرسن پروفیسر ڈاکٹر سارہ خالد نے کہا کہ پوسٹ گریجویٹ طلبہ کی جانب سے مختلف طبی شعبوں میں اپنے تحقیقی مقالہ جات پیش کیے گئے جن پر انہیں انعامات دیے گئے. پوسٹ گریجویٹ جو ہمارا کمپٹیشن ہے نا اس کو ہم نے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. ایک وہ ہے جو کہ کرنٹ ہمارے ریزیڈنٹس ہیں یا ایم فلز یا پی ایچ ڈیز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو انکریج کرنے کے لیے ان کی ریسرچز کو پیش کیا جاتا ہے. دوسرا ہمارا سیگمنٹ وہ ہوتا ہے جس میں ہمارے اپنے کالج کی فیکلٹی پارٹیسپیٹ کرتی ہے جس میں ان کے آن گوئنگ ریسرچ پروجیکٹس ہوتے ہیں تو ان کو ریسرچ گرانٹس دی جاتی ہیں. شالامار کانفرنس میں نوجوان ڈاکٹرز کی جانب سے پیش کی گئی ریسرچ اور پوسٹر نمائش کی بھرپور حوصلہ افزائی کی گئی. کیمرامین رضوان علی کے ہمراہ زاہد چودھری، سٹی 42. لاہور عجائب گھر میں ثقافت اور تاریخ سے جڑی منفرد نمائش کا انعقاد کیا گیا جہاں ماضی کو نئے انداز میں پیش کیا گیا ہے. اس نمائش میں قدیم تہذیبوں، ثقافتی روابط اور تاریخی سکوں کے ذریعے فن اور تاریخ کو اجاگر کیا گیا. لاہور عجائب گھر میں آرٹ اینڈ ڈیزائن ان دی لاہور میوزیم ری تھنکنگ 3 مومنٹس کے عنوان سے نمائش منعقد ہوئی. نمائش نیشنل کالج آف آرٹس کے ڈپارٹمنٹ آف کلچرل اسٹڈیز کے اشتراک سے منعقد کی گئی. نمائش میں مہر گڑھ اور پنجاب کے درمیان قدیم ثقافتی روابط کو اجاگر کیا گیا ہے جہاں پھلکاری، کڑھائی اور ہاتھی دانت کی نقش و نگاری جیسے فنون کو پیش کیا گیا. انڈس ویلی کے اثرات اور قدیم تجارتی راستوں کے ذریعے ثقافت کے فروغ کو بھی نمایاں کیا گیا. نمائش میں مغل، سکھ اور برطانوی دور کے سکوں کے ذریعے فن، خطاطی اور تاریخ کو ایک نئے زاویے سے دیکھنے کا موقع فراہم کیا گیا. کیپر پینٹنگز لاہور عجائب گھر عظمیٰ عثمانی کا کہنا ہے یہ نمائش ہمیں اپنے ماضی کو ایک نئے انداز میں سمجھنے اور اس سے جڑنے کا موقع فراہم کرتی ہے. یہ والا جو سیگمنٹ ہے لاہور میوزیم کا وہ ایک ایسی ایگزیبیشن ہے کہ جو کہ نیشنل کالج آف آرٹ کی کلچر اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے اور جو ان کی پروفیسر ہیں ڈاکٹر شائلہ بھٹی انہوں نے کیوریٹ کیا ہے ود دی ایکسپرٹس آف دا لاہور میوزیم. تو تاکہ جو نئی جنریشن ہے اس کو کلچر اسٹڈی اور اس کے بارے میں معلومات فراہم کی جائیں اور جو پریکٹیکلی میوزیم جو ورک ہوتا ہے یا آپ جب میوزیم میں جو کوئی ایگزیبیشن یا کوئی ریسرچ ورک کیوریٹ کرتے ہیں تو وہ کیا پروسیس ہوتا ہے. شرکا نے نمائش میں نہ صرف تاریخ، تہذیب بلکہ 1947 میں ہونے والے اسلامک سمٹ میں شرکت کرنے والے مختلف لیڈران کے پورٹریٹس دیکھ کر انہیں سراہا. پولیٹیکل لیڈرز جو اسلامک سمٹ میں آئے تھے ان کی پورٹریٹس کے بارے میں جو ہمیں پہلے نہیں پتا تھا کہ انہوں نے اپنی کچھ اس طرح کے آرٹسٹک ورک بھی کمیشن کیے تھے اس ٹائم. سو اوور آل اٹ واز این انٹرسٹنگ ایکسپیرینس. میرے پیچھے جو یہ چیرنگ کراس کا آپ کو ٹیگ لگ رہا ہے، پینل دکھ رہا ہے، اس میں ہم لوگ یہی بتا رہے ہیں کہ پبلک کو نہیں آئیڈیا جو یہ چیرنگ کراس ہے تب 1974 میں ہیلڈ ہوئی تھی اور اس کے میموری میں، اس کے کمیموریٹو میں یہ بنائی گئی تھی جو کہ کوئین وکٹوریہ کو لایا گیا تھا قرآن پاک ہٹا کے. پھر جب مسلم لیڈرز آئے تھے پھر دوبارہ سے ان لوگوں نے ہٹایا اور قرآن پاک کو رکھا. نمائش کو کیوریٹ ڈاکٹر شائلہ بھٹی نے کیا جبکہ 12 طلباء نے اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا. نمائش اگلے 10 روز تک لاہور عجائب گھر میں جاری رہے گی. کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.